अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं इम्तियाज़ गुल यूट्यूब। और आज कुछ ज़िक्र हो जाए उन हालात का जो रूस अ, की तरफ से यूक्रेन पे फ़ौज कशी के नतीजे में आए हैं। बहुत सारी पाबंदियाँ लग गई हैं रूस पे। अमेरिका और यूरोपीय ममालिक काफ़ी ज़ोर लगा रहे हैं, पाकिस्तान जैसे ममालिक पे भी, कि वो रूस की फ़ौजकशी की मजम्मत करें। और बड़ी दिलचस्प सूरत हाल ये पैदा हुई है कि जब अमेरिका ने इराक़ पे और अफ़गानिस्तान पे फ़ौज कशी की थी 2001 और 2003 में, उस वक्त तक उसको बैन अवी कानून की ख़िलाफ़ वर्जी नहीं करार दिया गया था। और ये दोनों फ़ौज कशियाँ हुई थी अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की मर्ज़ी या मंशा के बग़ैर। अभी ये कहा जा रहा है कि रूस ने बैन अवी कानून की ख़िलाफ़ वर्जी की है। बिलाशुबा ये बैन अवी चार्टर की ख़िलाफ़ वर्जी, अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर की ख़िलाफ़ वर्जी है, और उसमें किसी तरीके से भी इसको जायज़ नहीं करार दिया जा सकता है। लेकिन दूसरा उसका पहलू ये है कि रूस को बड़े ख़दशात थे नेटो की तरफ से, अमेरिका की तरफ से, क्योंकि बार बार नेटो के ममालिक ख़ुद यूक्रेन को भी एक बाकायदा मुकम्मल मेंबर बनाना चाहते हैं। और ये चूँकि एक बड़ा मुल्क है, रूस का बराह रास्त हमसाया है, 4.5 करोड़ की आबादी है, और ख़दशा यही था कि अगर ये भी नेटो का मेंबर बन जाए तो फिर बराह रास्त नेटो की अफवाज और उसके मिज़ाइल रूस की दहलीज़ पे आ खड़े होंगे और मुसलसल उसके लिए एक ख़तरा बने बने रहेंगे। इसीलिए तुलसी गाबर एक अमरीकी सियासतदान है, उन्होंने कुछ दिन पहले एक इंटरव्यू में कहा, भी वो डेमोक्रेटिक सियासतदान हैं, तो उन्होंने ये बड़े वाज़ेह तौर पे कहा कि अगर अमेरिका और तमाम मगरबी ममालिक रूस को यकीन दहानी करा दें कि यूक्रेन को नेटो का मेंबर नहीं बनाया जाएगा, तो फिर ये तनाज़ा ही नहीं रहेगा। लेकिन मालूम नहीं कि किस वजह से ये यकीन दहानी नहीं कराई गई, बल्कि बाकायदा जंग की तरफ इशारा किया गया, जंगी तैयारियों की बात की गई, और उसके नतीजे में फिर बिलाशुबा रूस ने फ़ौज कशी कर ली। इस वक्त भी अभी जंग जारी है, उसका नतीजा बहुत पाबंदियों की सूरत में निकला है। सबसे बड़ी पाबंदियाँ लगी हैं रूस से यूरोप को फ़राहम की गई गैस की सप्लाई पे। और वो इस तरह है कि पूरा यूरोप तकरीबन 40% अपनी गैस और तेल रूस से दरामद करता है। 2021 में मिसाल के तौर पे रूस ने कोई 1555 टेरावाट आवर्स गैस सप्लाई की यूरोप के 23 ममालिक को। इसी तरह 120 टेरावाट आवर्स एलएनजी रूस ने फ़राहम की यूरोपीय ममालिक को। तो यानी तकरीबन 1700 टेरावाट आवर्स गैस रूस से जा रही है, जो कि 40% बनती है पूरे यूरोप की ज़रूरियात का। उसमें तो कुछ चंद ममालिक ऐसे हैं जिनके 100% दारोमदार रूस से दरामदा गैस पे है। उनमें बोस्निया हर्ज़ेगोविना, शिमाली मोल्दोवा, शिमाली मैसेडोनिया, फ़िनलैंड और लैटविया जैसे ममालिक शामिल हैं, जो कि 100% उनका दारोमदार था इस पे रूसी गैस पे। फिर इसके अलावा जर्मनी, बल्गारिया, ऑस्ट्रिया, यूनान, इटली, हंगरी, पोलैंड, फ्रांस समेत जो बाकी ममालिक हैं 14-15, उनका 40% से 90% तक दारोमदार उनकी जो गैस की ज़रूरियात हैं वो रूस से पूरी होती हैं। और इसी वजह से अब सवाल ये खड़ा हो गया है कि आया ये तकरीबन 1700 टेरावाट आवर गैस की जो कमी होगी, यूरोपीय ममालिक उसको पूरा कर पाएंगे या नहीं, क्योंकि ये बहुत बड़ी मकदार है गैस की। और तब यूरोप में अभी भी इस वक्त चूँकि सर्दी है, और सर्दी में ज़ाहिर है गैस की ज़रूरियात ज़्यादा होती हैं। दूसरी तरफ एक पाकिस्तान में एक बहस चल पड़ी है कि पाकिस्तान ने जो रूस के साथ वज़ीर आज़म के दौरे मॉस्को के दौरान जो मुआहदा किया नॉर्थ साउथ गैस पाइपलाइन का, आया वो करना चाहिए था नहीं, और दौरे का ये मुनासिब वक्त था या नहीं। तो हमें ये जहन में रखना चाहिए कि हर मुल्क अपने कौमी मफादात के मुताबिक फ़ैसले करता है, और ये नॉर्थ साउथ गैस पाइपलाइन का मामला बहुत अरसे से था। बिल्कुल ऐसे ही जैसे कि तुर्कमेनिस्तान से अफ़गानिस्तान के रास्ते गैस पाइपलाइन पाकिस्तान तक लाई जानी थी, उस पर ज़ाहिर है फ़ैसला नहीं हो सका है। लेकिन हर मुल्क ऐसे फ़ैसले करता है। जर्मनी कोई 35 बरस हो गए हैं गैस रूस से दरामद करता रहा है। उसी सिलसिले में नॉर्थ स्ट्रीम 1 पहला प्रोजेक्ट था, जो गेरहार्ड श्रोडर जब वज़ीर आज़म या चांसलर बने तो उन्होंने उसकी मंजूरी दी थी। फिर एंगेला मैर्केल जब वज़ीर
اعظم یا چانسلر تھی تو انہوں نے 2015 میں نارتھ اسٹریم 2 کی بھی منظوری دی. وہ بھی تقریباً زیر تعمیر ہے, مکمل ہونے والی ہے, لیکن ظاہر ہے اقتصادی پابندیوں کے باعث ان پہ ابھی کام رک گیا ہے. تو لب لباب اس گفتگو کا یہ ہے کہ ممالک اپنے اقتصادی قومی مفادات کے مطابق کام کرتے ہیں. وہ فیصلے بعض اوقات غلط بھی ثابت ہوتے ہیں, لیکن اصل مسئلہ بین الاقوامی سیاست میں اخلاقی جواز, مورالیٹی یا اصولوں کا نہ ہونا ہے. یعنی جب امریکہ اگر چاہے تو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے بغیر ہی روس افغانستان یا عراق پہ حملے کر سکتا ہے, لیبیا میں جنگ چھیڑ سکتا ہے. لیکن جب روس نے وہی کام کیا ہے تو اب ان کو جمہوریت بھی یاد آ گئی, ان کو اقوام متحدہ کا چارٹر بھی یاد آ گیا. تو یہ دوغلا پن جو ہے بین الاقوامی سیاست کا اصل مسئلہ یہ ہے, اس میں پھر چھوٹے پاکستان جیسے چھوٹے ممالک وہ غیر ضروری طور پہ اس کی زد میں آ جاتے ہیں. اب اگر پاکستان نے یہ فیصلہ کر لیا ہے, اب پاکستان کو اسمارٹ ڈپلومیسی کا مظاہرہ کرنا ہوگا. اور اس میں یہ بھی ہے کہ خود گزشتہ 20-22 برسوں سے پاکستان مکمل طور پہ بات چیت کرتا رہا, جو یورپی اور امریکی تحفظات تھے ان کو سامنے رکھتا رہا تمام تر پالیسیوں میں. تو پاکستان کو کیا ملا؟ اس کے نتیجے میں یہاں پہ صفر سرمایہ کاری ہوئی یورپی یا مغربی ممالک کی طرف سے, جبکہ صرف چین واحد ملک تھا جس اس ملک میں 27-28 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کر چکا ہے اب تک. اور اس میں ظاہر ہے پاکستان کو یہ بھی تو دیکھنا, یہاں پہ عوام کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کرنے ہوں گے. گزشتہ 20-22 برسوں میں تمام تر وعدوں کے باوجود کسی بھی یورپی ملک نے یا امریکہ نے یہاں پہ سرمایہ کاری نہیں کی ہے. کرنی بالکل چاہیے تھی, اس میں کچھ ہمارا اپنا بھی قصور ہے. یہاں پہ چونکہ بیوروکریسی نے جو جال بنا ہوا ہے رولز اینڈ ریگولیشنز کا, اس کی وجہ سے بھی لوگ نہیں آتے. لیکن بحیثیت مجموعی پاکستان میں جو نقصان ہوا ہے پیداواریت کا, جو جابز بے روزگاری بہت ہے, نئی سرمایہ کاری نہیں ہوئی ہے, وہ اس امیج کی وجہ سے جو امریکہ اور یورپی ممالک نے پاکستان کے حوالے سے قائم کیا ہوا. اسی لیے تو یہاں پہ 23 یورپی ممالک کے سفیروں نے پاکستان سے یہ مطالبہ کر دیا کہ آپ یوکرین پر روسی جارحیت کی مذمت کریں. بھئی آپ یہی مطالبہ ضروری ہے کہ بھارت سے بھی کریں, متحدہ عرب امارات سے بھی کریں. چین, متحدہ عرب امارات اور بھارت نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی قرارداد جو کہ آج 10 دن پہلے پیش ہوئی تھی اس میں حصہ نہیں لیا, جبکہ کیونکہ ان دونوں ملکوں کے اپنے بڑے مفادات جڑے ہوئے ہیں روس کے ساتھ, طویل المیعاد مفادات ہیں. البتہ متحدہ عرب امارات نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں جو ووٹ ہوا یوکرین کے حوالے سے قرارداد پہ, اس کا ساتھ دے دیا, کیونکہ اسے معلوم ہے سلامتی کونسل کی قرارداد بائنڈنگ ہوتی ہے ہر رکن ملک پہ, یعنی ممالک کو اس پہ پابندی کرنی ہوتی ہے, جبکہ جنرل اسمبلی کی قرارداد بائنڈنگ نہیں ہوتی. وہ ایک محض قرارداد ہے, ایک اظہار ہے کسی ایک مسئلے پہ یکجہتی کا. تو ہمارے دوستوں کو جو ہمارے بہت سارے دانشور ہیں, ہمارے سیاستدان ہیں, ان کو یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ اپنی خودداری کے تحت, قومی مفاد کے تحت بعض اوقات کچھ فیصلے کیے جاتے ہیں, اس پہ ہمیں ضرور داد دینی چاہیے. حکومت کو داد نہیں دیتے تو اس کی مذمت نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ ساری عمر آپ ڈر کے خوف کے تحت زندگی نہیں گزار سکتے, اور اس کے ذریعے آپ اپنے اس ملک کی حالت زار تبدیل نہیں کر سکتے.